बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 18 फरवरी है, साल 2022। मनी लॉन्ड्रिंग केस में एफआईए ने मुल्जम शहबाज शरीफ के पसीने निकाल दिए हैं। दौरान समाअत शहबाज शरीफ और एफआईए प्रोसिक्यूटर के दरमियान तलख कलामी भी हुई है। आज की दिलचस्प और आम समाअत का अहवाल इस वीडियो में तफसील के साथ आपके सामने रखूंगा, लेकिन शुरू में फैटफ से रिलेटेड एक आम खबर है, वो आपके सामने रखनी जरूरी है। पाकिस्तान के अंदर सहाफियों और सियासतदानों के अंदर एक ऐसा तबका है जो नमक तो पाकिस्तान का खाते हैं, लेकिन वो बड़ा खुश होते हैं अगर कोई इंटरनेशनल फोरम पर पाकिस्तान के खिलाफ फैसला आए या फैसला आने की तवक्को। वो भी प्रोपेगेंडे का आगाज करते हैं और आए रोज हम इसका जिक्र भी करते रहते हैं। 21 फरवरी को फैटफ का फ्रांस के अंदर एक इजलास होने जा रहा है। अब भारत, आपको इल्म है, डिस इन्फो लैब के जरिए पता चला कि किस तरह एक मुनज्जम प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के खिलाफ पूरी दुनिया के अंदर फैलाया जाता है और वो आगे फिर एएनआई के जरिए उसको प्रोपोगेट किया जाता है। वहां से बाकायदा और दुनिया के कुछ ममालिक के जो न्यूज एजेंसीज है उन खबरों को उठा लेती हैं। पाकिस्तान ये पूरा भारतीय प्रोपेगेंडा जो है बेनकाब कर चुका है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर आसमा शराजी अहमद मीर ग्रुप जो है वो पूरी कोशिश करता है अगर पाकिस्तान के खिलाफ कोई प्रोपेगेंडा से रिलेटेड झूठी फेक न्यूज भी हो तो उसको भी हमने यहां पर खबर बनाकर पेश करना है, उस पर तजदिए करने हैं, लोगों के ज़हनों को प्रागंदा करना है, हुकूमत को प्रेशराइज करना है। और ऐसे लगता है कि ये पाकिस्तान का नमक खाकर बाकायदा पाकिस्तान के खिलाफ कोई फैसला आने की तवक्को तो उस पर जश्न मनाना शुरू कर देते हैं। कल से बाकायदा इसके ट्वीट्स किए गए जो आउटलेट्स के अंदर भारतीय प्रोपेगेंडा था, और उसके मुताबिक यह है कि पाकिस्तान को अब ग्रे लिस्ट से व्हाइट लिस्ट की बजाय ग्रे लिस्ट से ब्लैक लिस्ट में डाला जाएगा। और उसकी वजह यह बताई गई कि 21 फरवरी चूंकि फैटफ की फ्रांस के अंदर इजलास होने जा रहा है और भारत जो है उसका ये आउटलेट्स के जरिए एएनआई न्यूज एजेंसी है, वहां पर ये आती है खबर और फिर इसको फैलाया जाता है। और वजह वो बताई गई कि टीटीपी के साथ एक तो मुआहदा किया हुकूमत पाकिस्तान ने और फिर आफत सईद और मसूद अजहर इनको भारत के हवाले करना था, वो नहीं किया। और इसके साथ ही कुछ इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी है, मीडिया फ्रीडम का मसला है और फिर इस वजह से पाकिस्तान जेर अताब है और आज़ादी इज़हार राय भी यहाँ पर खतरे में है इन सहाफियों की। तो पाकिस्तान ग्रे लिस्ट से ब्लैक लिस्ट के अंदर जा सकता है। अब ये बिल्कुल एक झूठा प्रोपेगेंडा था, चूंकि फैटफ के अंदर 39 मेंबरान है, 15 मेंबरान जो है वो फैसला एक कंसेंसस के साथ कर सकते हैं और कंसेंसस को तोड़ने के लिए सिर्फ 3 ममालिक की हमायत चाहिए होती है। और फैटफ का काम ही मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग से रिलेटेड है। ये मामला उनका है ही नहीं जिसकी बुनियाद पर प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। ईसा नकवी साहब ने इस पर बड़ी तफसीली वीडियो बनाई है, वो जरूर आप देखें। लेकिन कितनी बदकिस्मती है कि पाकिस्तान के अंदर ये एक खास तबका हमेशा ताक में रहता है, किसी तरह पाकिस्तान के खिलाफ यहां पर जो है वो खबरें आए। दूसरी तरफ जो बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो आज चूंकि उम्मीद थी कि फर्द जुर्म आयद होगा शहबाज शरीफ और दीगर मुल्जमान पर, और उसके बाद बाकायदा जो एफआईए ने चालान सबमिट किया है, ट्रायल का मरला आएगा। वजीर आजम भी चाहते हैं कि जल्द ये एहतसाब का प्रोसेस मुकम्मल हो गैर जानबदारी के साथ। अगर वो बेगुनाह है तो बेगुनाह करार दे दे अदालत, अगर गुनाहगार है तो फैसला आना चाहिए। और किसी भी तरह हुकूमती इदारा एफआईए हो या दीगर इदारे हो, नैब आईनी इदारा है, उसको भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि किसी तरीके से जल्द अज जल्द जो तमाम सबूत हैं वो आप ले जाएं, ट्रायल मुकम्मल करें, गवाहान की गवाहियां हों, जरा हो, मामलात हों, लेकिन तवक्को के ऐन मुताबिक आज फर्द जुर्म आयद नहीं हो सके। और उम्मीद तो ये थी कि शायद शहबाज शरीफ आज ये स्पेशल कोर्ट के अंदर पेश ही ना हो, लेकिन शहबाज शरीफ आज हमजा शहबाज पेश हुए, उन्होंने अपनी हाजिरी मुकम्मल करवाई है। 17 उनके साथ मजीद जो मुल्जमान है उन्होंने भी हाजिरी मुकम्मल करवाई है। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि जो मेन अक्यूज्ड है इसके अंदर जो जिनके नाम पर ये अकाउंट खुलते रहे हैं, चपड़ासी मकसूद, वो बैरून मुल्क है, पाकिस्तान में नहीं है, वो फरार है 2018 से जब सलमान शहबाज फरार हुआ था। अब ये हाजिरी स्पेशल सेंट्रल कोर्ट के अंदर मुकम्मल करवाएगी मुल्जमान की। अब उसके बाद जो है शहबाज शरीफ ने एक लंबी चौड़ी तकरीर की है, लेकिन ये क्यों यहां पर शहबाज शरीफ के जो वकला है उन्होंने चूंकि वो चाह रहे थे कि आज फर्द जुर्म आयद ना हो, तो इसके लिए उन्होंने हरबा इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा जी शहबाज शरीफ के वकला ने कि चालान की जो कापियां आपने 7 दिन पहले हमें दी थी वो मदम थे,
کاپیاں صحیح ہونی چاہیے. اس وجہ سے ہم پورا پاڑ ہی نہیں سکے کیس کو, تو ہم کیا آپ کو جواب دیں گے. اب یہ کس طرح کی باتیں نکال لیتے ہیں. اگر وہ کاپیاں صحیح لینا چاہتے تو وہ لے لیتے. 7 دن پڑے ہوئے تھے, لیکن انہوں نے طے کیا ہوا تھا کہ اگلی پیشی آئے گی تو اس پر ہم یہ بات کریں گے. اور پھر امجد پرویز ایڈوکیٹ آج لیٹ ہوئے تھوڑا. ایف آئی اے نے جو چالان کی کاپیاں فراہم کی ہے وہ پڑھی نہیں جا سکتی. بینک آفیشلز کی 164 کے بیانات کی کاپیاں بھی فراہم نہیں کی گئی. شہباز شریف کے وکلاء نے سماعت کچھ دیر کے لیے ملتوی کرنے کی بھی استدعا کی کہ ہمارے امجد پرویز ایڈوکیٹ صاحب آ لیں. اور پھر جس پر جج صاحب نے کہا کہ فرد جرم تو ملزمان پر آج عائد ہونی ہے, ہمیں چالان کی صاف کاپیاں فراہم کی جائیں. ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر نے کہا کہ تسلی سے بتا دے کہ کون کون سی کاپیاں صاف نہیں ہیں, یہ ایک ایک قطرہ کر کے اعتراضات اٹھائیں گے. عدالت نے فرد جرم عائد کرنے کے لیے شہباز شریف اور دیگر ملزمان کو 28 فروری کو اب پیش کرنے کا حکم دیا ہے. عبوری ضمانت تک بھی 28 فروری تک توسیع کر دی ہے. اور جس طرح نیب پروسیکیوٹر نے کہا جی یہ ابھی یہ بتا رہے ہیں, کل کو کوئی اور نقطہ لے آئیں گے, ابھی جو بھی ان کو اعتراضات ہیں ذرا آج ہی بتا دیں سیدھا سیدھا. اب شہباز شریف نے ہمیشہ کی طرح, چونکہ اس وقت جو چالان ہے یہ چالان بڑا مضبوط ہے ایف آئی اے کا, یہ شہزاد اکبر اور ان کی ٹیم کو کریڈٹ جاتا ہے, ایف آئی اے کی ٹیم کو. اور آج شہزاد اکبر کے حوالے سے تذکرہ بھی کیا ہے شہباز شریف نے, اور پسینے واقعی اس کے نکلے ہوئے ہیں. اور یہ اس کی بوکھلاہٹ اور حواس باخت کی بتاتی ہے کہ لمبی چوڑی تقریریں وہ ہر عدالت کے اندر جاتے ہیں, جج بھی اس کو ٹائم دے دیتے ہیں اور بے تکی تقریریں وہ شروع کر دیتے ہیں. ایک بیانیہ بنایا جاتا ہے اور پھر سیاسی طور پر وہ ٹیلی ویژن چینل پر ڈسکس ہوتا ہے. حالانکہ جس طریقے سے وہ چائے پتی والے سے لے کر بجری والے کے اکاؤنٹس کے اندر پیسے منتقل ہوتے رہے, اس کے حوالے سے آج تک شہباز شریف نے نہ نیب کے اندر جواب دیا ہے, وہاں بھی آج سماعت ہوئی ہے, اور نہ ایف آئی اے کے سامنے جواب دیا ہے. اور نیب نے جو چالان جمع کروایا ہے وہ بھی بڑا مضبوط ہے, 7 ارب روپے سے ریلیٹڈ. اب یہاں پر شہباز شریف نے پھر ایک تقریر کی ہے, اور تقریر کے اندر جو جواب ہے منی لانڈرنگ کا, یہ کلرکوں کے اکاؤنٹس میں پیسہ کیسے منتقل ہوا ہے, کتنے ہوشیار ہیں یہ, اس کا جواب نہیں دیتے. اب ججز پر بھی میں حیران ہوں کہ وہ ان کو ٹائم دیتے ہیں. شہباز شریف نے کہا جی میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ 7 ماہ جیل میں رہا, اس دوران ایف آئی اے 2 مرتبہ جو ہے پلندہ جو آج پیش کیا گیا ہے یہ لندن میں بھی پیش کیا گیا. ایف آئی اے نے دنیا کی مایا ناز نیشنل کرائم ایجنسی کو دستاویزات دی. ایف آئی اے, نیب اور اے آر یو تینوں نے مل کر یہ کاغذات دیے. میں نے 4 سال غریب الوطنی کی, حرام کا پیسہ ادھر پاکستان کیوں آتا؟ بھئی آپ پاکستان تو آئے جب آپ کو این آر او ملا, جب آپ کی ڈیل ہو گئی آپ پاکستان آئے ہیں, کوئی آپ نے احسان نہیں کیا, اور پھر اس ڈیل کے تحت آپ کو اقتدار بھی ملا. اور 4 سال غریب الوطنی کی حرام کا پیسہ کمایا ہوتا تو پاکستان کیوں آتا؟ میں واپس آیا لیکن دوسری فلائٹ سے واپس بھیج دیا. مجھے معلوم تھا کہ پرویز مشرف مجھے گرفتار کر سکتا ہے. 2 راستے تھے, یا تو ملکہ برطانیہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتا یا پھر عزت سے روزی روٹی کماتا. یہ ان لوگوں کے آپ حربے دیکھیں کتنے غریب ہیں بیچارے. ڈیلی میل سے شہزاد اکبر نے میرے خلاف آرٹیکل لکھوایا. خبر کے بعد حکومتی وزراء نے میرے اوپر زہر کے گولے برسائے. 2.25 سال بعد این سی اے نے لندن عدالت میں انکوائری, اب وہ یہ لندن صاف پانی کا ڈنڈورا پیٹا, میرے بلایا اور گرفتار کر لیا. یہ پورا جو یہاں سین ہے وہ بناتے ہیں یہاں آ کر عدالت کے اندر, لمبی تقریریں کرتے ہیں, پروٹوکول ہے, سرکاری سیکیورٹی ہے, اور الٹا ان کریمنل سے پیسے کی وصولی کی بجائے آپ اس نظام کی ستم ظریفی دیکھیے کہ یہاں پر الٹا ان کی سیکیورٹی, پروٹوکول, انتظامات پر مزید ٹیکس پیئر کا پیسہ خرچ ہو رہا ہے, اور وہ پیسہ ان سے وصول بھی نہیں ہو رہا. اتنا ننگا, بیکار اور اپاج نظام ہے کہ اگر سچ کو, جھوٹ اور سچ کو آپ اندازہ کریں, اگر کلیئر کرنے والا نظام ہو تو یہ 1-2 مہینے کے اندر یہ سارا معاملہ, سیدھا گواہیاں جرا, یہ معاملات ہو سکتے ہیں. لیکن وزیر اعظم کی تمام تر کوشش کے باوجود یہ لوگ اسی طرح آتے ہیں. باقاعدہ ایک لاؤ لشکر آج بھی آیا عدالت کے اندر, اور وہ جو گلو باٹ ہیں ان کا دستہ آتا ہے. پھر یہ ملزمان, انہوں نے چونکہ اس ملک کو لوٹا ہے, چوری کی ہے, تو چوروں کے اوپر پھول برسائے جاتے ہیں, پھر اپنی حاضریاں لگوائی جاتی ہیں, اور پھر حاضریاں جو ملزمان ہیں وہ تو عدالت میں لگواتے ہیں, اور باہر ایک ماحول بنا کر جب ملزمان کو یہ پروٹوکول دیا جائے اور ملزمان کا جو بیانیہ ہے اس کو میڈیا کے اندر
प्रमोट किया जाता है तो फिर उसके बाद जजेस पर और इदारों पर इसके असरात मुरतब होते हैं। ये असल वो खेल है जो शरीफ खानदान खेल रहा था। इस्लामाबाद के अंदर मरियम नवाज का जो केस है उसके अंदर अजहर सदीक एडवोकेट आए हैं, वो केस प्रूव कर पाते हैं नहीं वो अलहदा बात है, लेकिन अब वो मीडिया के सामने भी अपना केस फाइट करेंगे। तो FIA के सामने भी एक इसी तरह का प्रोसिक्यूटर हो जो बड़ा एक वकील हो और उसका बड़ा क्लियर कट पाकिस्तान के निजाम के हवाले से एक स्टांस हो, और ये जो अंदर एक बाहर मुकदमा मीडिया के सामने लड़ते हैं वहीं पर खड़े मीडिया के सामने इनकी वहां का जो चालाकी है वो भी अया की जाए ताकि मजीद ये नंगे हो। तो आज बहरहाल मनी लॉन्ड्रिंग की जो समात है वो उस तरीके से नहीं हो सकी, और आगे 28 तारीख को अब इसके फर्द जुर्म के लिए तारीख मुकर्रर कर दी है, और 28 को मुमकिन है कोई इजलास हो और वो बहाना बनाने की ये कोशिश करें। लेकिन बहरहाल FIA ने जो चालान दिया है उसका जवाब जो मनी लॉन्ड्रिंग के सबूत है वो शहबाज शरीफ के पास नहीं है। पसीने निकले हुए हैं, हवास बाक्सगी के अंदर पुराने तरीके अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन अब ये जजेस और हमारी प्रोसिक्यूशन का इम्तिहान है कि ये केस किस तरह मंतकी अंजाम तक पहुंचता है। अपने मेजबान साजिद गुंदड़ को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।